खबर शामिल करते हैं हुजरा शामुकीन से। हमारे तहसील रिपोर्टर हाजी मोहम्मद यूनुस तबस्सुम जट की रिपोर्ट के मुताबिक उकाड़ा के नवाही गांव सदगराट में ट्रैफिक रोड हादसा। नवाही गांव 14 में आर के करीब कार की मोटरसाइकिल को टक्कर, एक शख्स मौका पर जाँ बहक हो गया, दूसरा शदीद जख्मी। जाँ बहक और जख्मी होने वाले आपस में सगे भाई हैं। कार ड्राइवर मौका से फरार होने में कामयाब हो गया। लाश आवर जख्मी को डिस्ट्रिक्ट अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। जाँ बहक होने वाले शख्स की शिनाख्त अब्दुस्तार और जख्मी की शिनाख्त मोहम्मद अशरफ के नाम से हुई। न्यूज़ 15 चूनिया से खबर शामिल करेंगे। डॉक्टर बिलाल ने कार्ड सेंटर विजिट किया, मरीजों से अमले की हाजिरी चेक की और उन्होंने कहा कि मुझे सिर्फ काम चाहिए, काम ना करने वालों को मेरी तरफ से कोई रियायत नहीं, हर वो नामुमकिन काम करके दिखाऊंगा। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर सैयद नदीम अब्बास का डिस्ट्रिक्ट पुलिस लाइन्स खानेवाल का विजिट। इस मौका पर डीएसपी हेडक्वार्टर गुलाम मुर्जा भट्टी समेत दीगर पुलिस अफसरान भी मौजूद थे। डीपीओ ने पुलिस लाइन में सरकारी गाड़ियों की इंस्पेक्शन की। डीपीओ ने ड्राइवर्स को गाड़ियों की मेंटेनेंस के बारे में ब्रीफ किया। डीपीओ ने थाना मोबाइल गश्त की 5, प्रेजेंट मैन 5 और एलीट फोर्स की 6 गाड़ियों की नई बैटरियां और टायर तकसीम किए। डीपीओ की एमटीओ मजहर इकबाल को तमाम गाड़ियों की मेंटेनेंस बरकरार रखने की भी हिदायत। कुछ दिन कबल खैरपुर जोसो में कत्ल होने वाली फहीदा सियाल के वर्सा के साथ ताज़ियत का सिलसिला जारी। पाक सरजमीन पार्टी के रहनुमा खैरपुर जोसो पहुंचकर ताज़ियत की। पार्टी के वाइस चेयरमैन शब्बीर अहमद कायम खानी ने भी फ़ोन करके ताज़ियत और हमदर्दी का इजहार किया। इस मौका पे पीएसपी लाड़काना डिवीजन के ज्वाइंट इंचार्ज अहमद अली बरडू, मेंबर साजिद हुसैन बल्लोच, जिला कंबर के रहनुमा सिकंदर अली सोमरू और दीगर ने भी इन जालमों को इंजाम तक पहुंचाने की हिदायत की। जबकि उन्होंने कहा कि सिंध हुकूमत मुलजिम शहीद असरान के साथ खड़ी है। सिंध असम्बली में कातिल मेंबर को बिठाया गया है। एमपीए घमर असरान का बाप कानून से बालातर है, इसलिए पुलिस इनको गिरफ्तार नहीं कर रही। सुबह बलूचिस्तान से सियाल बरादरी के चीफ सरदार खादिम हुसैन सियाल, डॉक्टर अब्दुल हफीज सियाल, डॉक्टर शाहनवाज सियाल, आसिफ सोलंगी और दूसरों ने वर्सा के साथ ताज़ियत भी की। अब आपको लिए चलते हैं फैसलाबाद में, जहां गुज़िश्ता रोज़ फैसल इकराम अब्दुल्लापुर टेक्सटाइल में आग लग गई। हमारे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ फैसलाबाद नादिर अली सिंधु की रिपोर्ट के मुताबिक कमिश्नर फैसलाबाद ने फैक्ट्री में लगने वाली आग और रेस्क्यू ऑपरेशन का जायजा लिया। रेस्क्यू की उम्दा कारकर्दगी की तारीफ की और मौका पर मौजूद डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी ऑफिसर एहतशाम वाला, रेस्क्यू एंड सेफ्टी ऑफिसर फैसल मुनीर और तमाम रेस्क्यू टीम को भी शाबाश दी। अब कुछ खबरें तहसील डस्का से। हमारे नुमाइंदे गंजफर वड़ाई से साहूवाला में जेर तामीर अजीमुशान तालीमी मनसूबा कॉलेज ऑफ शरिया एंड इस्लामिक साइंसेज फॉर गर्ल्स जामिया मस्जिद साजिद नवाज शहीद की शानदार तारफी तकरीब इनेकाद। सिविल सोसाइटी, मकामी सियासी और समाजी शख्सियात की कसीर तादाद, तहरीक मिनहाजुल कुरान तहसील चमड़ियालो, ज़िला सियालकोट के जुमला कायदीन और एग्जेक्टिव मेंबरान की भरपूर शिरकत। कारी जुनेद बाहू साहब ने तिलावत कुरान पाक और मोहतरम मोहम्मद वहीद हारूनी साहब, मोहतरम सर जाहिद साहिब और सूफ़ी अल्लाह दित्ता ने नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ने की सआदत हासिल की। जिसके बाद लाइफ मेंबर तहरीक मिनहाजुल कुरान पीएचडी स्कॉलर मोहतरम डॉक्टर नदीम अहमद चौधरी साहब, अलामा शमीम सरवर कादरी साहब और मोहतरम अजहर वकास सीमा साहब ने इस प्रोजेक्ट पर शुरा को तफसील ब्रीफ किया और बताया कि हम ज़िंदगी के हर शोबे में इसी तरह अपना फलाही और रफाही किरदार अदा करते रहेंगे। सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज़िला सियालकोट मोहतरम चौधरी इदरीस अहमद चीमा साहब, सदर बार कौंसल तहसील समड़ियाल मोहतरम चौधरी इमरान चीमा साहब, चेयरमैन यूनियन कौंसल बद्दो के साबिका नाज़िम यूनियन कौंसल साहूवाला मोहतरम चौधरी मोहम्मद असलम चीमा साहब की इस तकरीब में ख़ुसूसी शिरकत। सदर तहरीक मिनहाजुल कुरान ज़िला सियालकोट और मुंतज़िम आला कॉलेज हज़ा मोहतरम अलामा सनाउल्लाह रब्बानी साहब ने इस मौका पर अपने ख्यालात का इज़हार करते हुए फरमाया कि कदीम और जदीद हसीन इम्तिजाज के साथ तलबा और तालिबात को तालीम और तरबियत देना मिनहाजुल कुरान के तालीमी इदारों का तर्ज इम्तियाज़ है। इसके अलावा उन्होंने इस अज़ीमुश्शान तालीमी प्रोजेक्ट के लिए हर तरह के ताउन का भी यकीन दिलाया। खबर शामिल करते हैं हमारे नुमाइंदा मोहम्मद यूसुफ मल्लाह की रिपोर्ट के मुताबिक तहसील नारा और सिटी चौंटको के इर्द गिर्द
محلوں گلیوں میں ٹاؤن انتظامیہ کی نااہلی کے باعث صفائی کا بحران، شہریوں کی کیچڑ سے جان نہ چھوٹی۔ متعدد کالونیز میں گندا پانی جمع ہونے لگا، لوگ گندے پانی سے گزرنے لگے، گندگی سے مختلف وبائی امراض جنم لینے لگیں۔ انتظامیہ کی جانب سے تاحال صفائی کے اقدامات نہ ہو سکے، اعلیٰ حکام سے نوٹس کا مطالبہ۔ چونٹکوں میں انتظامیہ کی کارکردگی کھل کر سامنے آ گئی، شہر میں ہر جگہ گندگی کے انبار لگ گئے، شہر کی متعدد کالونیز علاقے گندگی اور تالاب کا منظر پیش کرنے لگے، ہر طرف گندگی، کیچڑ اور سیوریج کا پانی نکالنے کے کوئی اقدامات نہ ہو سکے۔ شہر کے مختلف نالے ابل پڑے، جس کے باعث شہریوں کو آمد و رفت کے لیے شدید مشکلات کا سامنا۔ شہریوں کا کہنا ہے کروڑوں کے بجٹ کی کرپشن نظر آ رہی ہے، شہر میں صفائی ستھرائی کا نظام درہم برہم ہو گیا، سارا شہر گندگی کے ڈھیر میں تبدیل ہو چکا ہے، جبکہ ٹاؤن انتظامیہ منظر عام سے غائب، جس کے باعث پورا شہر گندگی کے ڈھیر میں تبدیل۔ سیالکوٹ سے خبر شامل کریں گے۔ سیالکوٹ یونین کونسل کھروٹا سیدنا کی نئی بلڈنگ کا سنگ بنیاد رکھ دیا گیا، سنگ بنیاد سید عارف بہاول حق شاہ نے رکھا۔ نئی بلڈنگ اپنی مدد آپ کے تحت تعمیر کی جا رہی ہے۔ چیئرمین یونین کونسل کھروٹا سید کیسر عباس شاہ نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے بتایا کہ یونین کونسل کی تعمیر پر 70 لاکھ روپے خرچ ہوں گے، 12 لاکھ روپے یونین کونسل کے سوابدیدی فنڈ میں سے خرچ کیے جا رہے ہیں۔ یوزر کمیٹی کے چیئرمین سید سخاوت شاہ اور ان کی ٹیم نے 7 لاکھ روپے دیے ہیں۔ چودھری ضیاء اختراف بگل نے 3 لاکھ روپے، سید فیضان ضیافت 1 لاکھ روپے اور سید سجاد نے 50,000 روپے دیے ہیں۔ مزید معززین علاقہ یونین کونسل کی نئی تعمیر ہونے والی بلڈنگ میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے ہیں، جو اب بہت جلد اپنے تعمیری مراحل میں پہنچ جائے گی۔ سیالکوٹ کی عوام اس سے بیشتر بھی اپنی مدد آپ کے تحت بہت سے کام کروا چکی ہے، جس میں سرفہرست سیالکوٹ ایئرپورٹ اور سڑکیں شامل ہیں۔ خبر شامل کریں گے ہارون آباد سے۔ ڈی جی پنجاب کی ہدایت پر ریسکیو 1112 کی جانب سے حیدر اسٹیڈیم میں سپورٹس گالا کا انعقاد کیا گیا۔ ضلع بھر سے گرین فورس کے جوانوں کی بھرپور شرکت۔ ڈائریکٹر جنرل پنجاب ایمرجنسی سروس ڈپارٹمنٹ ڈاکٹر رضوان نصیر کی ہدایت پر گرین فورس کی جسمانی اور ذہنی صحت کے لیے حیدر اسٹیڈیم میں سپورٹس گالا کا انعقاد کیا گیا، جس میں بہاول نگر کی تمام تحصیلوں کی ٹیموں نے بھرپور حصہ لیا۔ ٹیموں کے درمیان رسہ کشی، والی بال اور کرکٹ کے میچ ہوئے۔ تینوں کھیل کے مقابلوں میں ریسکیو اسٹیشن بہاول نگر کی ٹیم نے جیت اپنے نام کی۔ اس موقع پر ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر راؤ شرافت علی کا کہنا تھا کہ دور حاضر اضطراب اور پریشانیوں کا دور ہے اور ریسکیو کا دن رات کام بھی حادثات سے نپٹنا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ریسکیو اہلکاروں کی ذہنی صلاحیت کو برقرار رکھنے کے لیے ان تفریحی مقابلوں کا انعقاد کیا گیا ہے۔ تمام اہلکاروں نے ہر مقابلے میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور ان کو اپنے لیے خوش آئند قرار دیا۔ اب آپ کو لیے چلتے ہیں بلوچستان کے شہر سبی میں، جہاں محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکنیشن کی جانب سے سبی میں پراپرٹی ٹیکس جمع کروانے کے لیے متحرک ہو گیا۔ حکام بالا کی خصوصی ہدایت پر ایکسائز اینڈ ٹیکنیشن آفیسر سبی محمد جہاں زیب جمیل کاکڑ نے پراپرٹی ٹیکس ادا نہ کرنے والے دکانداروں کو نوٹسز جاری کر دیے۔ قانونی کارروائی سے بچنے کے لیے اپنی جائیداد کا ٹیکس جلد از جلد جمع کروائیں اور ملک پاکستان کو خوشحال بنائیں۔ خوشحال ٹیکس ناہندگان کے خلاف ایکسائز پولیس کی ٹیم نے شہر کے مختلف علاقوں کے دوروں کا آغاز کر دیا۔ مزید جانتے ہیں سبی سے خرم شہزاد کی اس رپورٹ میں۔ سب سے پہلے میں اپنا تعارف کرواتا جاؤں۔ محمد جہاں زیب جمیل میرا نام ہے، ایکسائز ٹیکسینیشن اینڈ اینٹی نارکوٹکس آفیسر سبی ڈویژن میں تعینات ہوں۔ پراپرٹی ٹیکس کے حوالے سے آپ کو بتاتا جاؤں، پراپرٹی ٹیکس 1980 سے پہلے سے سبی شہر پہ امپلیمنٹ ہے اور اس وقت سے 1980 سے پہلے سے یہ لاگو ہے یہ ٹیکس۔ خوشحال قوم وہی ہوتی ہے جو ٹیکس جمع کروائے۔ ابھی اکثر ہمارے پاکستانی شہری خود کو متوازن کرتے ہیں کہ مطلب باہر کنٹریز میں اتنی ترقی ہے، دوسرے ممالک میں اتنی ہے، تو وہ ٹیکس پے کرتے ہیں۔ جب آپ کا ٹیکس پے ہوگا، آپ کا خزانہ بھرا ہوگا، تو آپ کے روڈ بھی بنیں گے، آپ کے اسکول بھی بنیں گے، آپ کے کالجز بھی بنیں گے، آپ کی تعلیم بھی اچھی ہوگی، آپ کی صحت بھی اچھی ہوگی، تو یہ فائدہ ہے۔ پراپرٹی ٹیکس کے حوالے سے بہت زیادہ پریشر ہے، تو اسی حوالے سے اسٹاف دن رات محنت کر رہی ہے۔ میں خود سپروائز کر رہا ہوں ان کو، تو اسی حوالے سے وہ فیلڈ میں ہائی دن جا رہے ہیں، اور جتنے بھی ہمارے ڈیفالٹر حضرات ہیں، نادیدگان ہیں، ان کو ہم لوگ نوٹس دے رہے ہیں کہ بروقت اپنا ٹیکس جمع کروا لیں تاکہ ان کے خلاف مزید کارروائیاں نہ ہو سکیں۔ مزید کارروائیوں میں یہ ہوتا ہے کہ ہم ان پہ ٹیکس جرمانے لگا دیتے ہیں، جس میں 100% جرمانہ بھی ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہم ان کی پراپرٹی سیل بھی کر سکتے ہیں، اور پاورز ہیں ہمارے پاس اپنی کہ ہم ان کی پراپرٹی سیل کر دیں، اور جب تک وہ پے آف نہیں کریں
تو وہ پراپرٹی ری اوپن نہیں ہوگی. لاسٹ کوشچن یہ کہ آپ کے جو کلیکشن ہے ان کا سر ٹارگیٹ ہمیں بتائیں کہ آپ کا جو ہے وہ ٹارگیٹ کیا ہے اس ٹائم پر, کتنا ٹارگیٹ جو ہے آپ اچیو کر چکے ہیں؟ پچھلے سال ہمیں ٹارگیٹ دیا گیا تھا 2021 کا 50 لاکھ روپے گورنمنٹ آف بلوچستان نے, جس میں ہم نے تقریباً 37-38 لاکھ روپے ریکور کیے تھے. اس سال موجودہ سال کے لیے 21-22 کے لیے انہوں نے ہمیں 1 کروڑ 20 لاکھ تک لگ بھگ دیا ہے. تو ہماری کوشش ہے کہ ہم اپنی ٹارگیٹ اچیو کریں انشاءاللہ تعالی. ہمارے جو منشا ہے ابھی سبھی شہر جو ہے وہ لگ بھگ 7.5 کروڑ روپے جو آن ریکارڈ ہمارے پاس ہے 7.5 کروڑ روپے وہ مقروض ہیں ٹیکس کے ہاتھ میں. تو ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم نے مطلب ابھی جو ڈیفالٹرز بنائے ہیں کہ ہم اپنا ان سے 1 کروڑ 20 لاکھ 1 کروڑ 30 لاکھ روپے ریکور کروا لیں. تو یہ ہماری کوشش ہوگی. ٹارگیٹ ہمارا اس دفعہ 1 کروڑ 20 لاکھ ہے. ہمیں سیکٹری صاحب اور ڈی جی صاحب کی ہدایت ہے اور ہمارے ای ٹی او جناب جہاں زیب کاکڑ صاحب کی اسپیشل اس بارے میں ہدایت ہے کہ ابھی جتنے بھی ٹیکس نادندگان ہیں ان سے فوری طور پر ٹیکس ریکور کیا جائے. اسی بارے میں آج ہماری ٹیم نکلی ہے. تو دوستوں کو لوگوں کو سمجھا رہے ہیں کہ بھی جتنی جلدی ہو سکے وہ اپنے ٹیکس ادا کریں. کشمیر ہاؤس وزیر اعظم آزاد کشمیر خوشگوار موڈ میں. مرکزی رہنما ISF آزاد کشمیر اعتزاز حمید خان رتیال کے ہمراہ سید شجاعت گیلانی سابق امیدوار اسمبلی صدر انصاف ویلفیئر ونگ شیخ مقصود کی وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار عبدالقیوم نیازی صاحب سے ملاقات. پوسٹ گریجویٹ کالج عباس پور ایڈیشنل سیشن جج کا نوٹیفکیشن پر شکریہ ادا کیا, جس پر وزیر اعظم نے یقین دہانی کرواتے ہوئے کہا کہ عباس پور کے لیے بڑے ترقیاتی پروجیکٹ کا بھی اعلان ہوگا. عباس پور ایک خوبصورت خطہ ہے. انشاءاللہ سیاحت کو فروغ ہماری اولین ترجیحات میں شامل ہے. سابقہ حکمرانوں نے ریاست کا دیوالیہ نکال دیا. مزید اعتزاز خان رتیال نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا, ہم وزیر اعظم آزاد کشمیر کا نہایت ہی دل سے مشکور ہیں جنہوں نے عباس پور جیسے پسماندہ حلقے کی تمام تر محرومیوں کو دور کرنے کا وعدہ کیا ہے. ہم حلقے میں میگا پروجیکٹس لانا چاہتے ہیں. عوام کے تعاون کی ضرورت ہے. اگر اس روٹ لیول پہ چند لوگ نفرت انگیز مہم چلا رہے ہیں, انشاءاللہ اس کو ناکام رہیں گے. عباس پور میں سیاحتی مقامات پر جلد از جلد صاف ستھرا اور بہترین ماحول میسر کریں گے. وزیر اعظم آزاد کشمیر کی قیادت میں آزاد کابینہ بہتر راستے پر گامزن ہے. وزیر آباد سے خبر شامل کرتے ہیں. شدید مہنگائی کے بعد گیپکو نے صارفین پر بجلی بم بھی گرا دیا. فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں کروڑوں روپے اکٹھا کرنے کے پلان پر عمل درآمد شروع. 38 یونٹ کا بجلی کا بل صارف 2086 روپے ادا کرے گا. مہنگائی سے متاثر عوام بجلی کے بل دے کر بلبلا اٹھے. وزیر آباد میں پاور کمپنی گیپکو نے بھی صارفین کو دونوں ہاتھوں سے لوٹنا شروع کر دیا. سیالکوٹ سے خبر شامل کریں گے. سیالکوٹ پولیس سٹی سرکل کی کارروائی. ڈکیتی اور چوری کی متعدد وارداتوں میں ملوث 3 رکنی منا گینگ گرفتار کر لیا گیا. ملزمان کے قبضہ سے لاکھوں روپے مالیت مال مسروقہ میں موٹر سائیکلیں, قیمتی موبائل فونز, نقدی اور ناجائز اسلحہ بھی برآمد کر لیا. ترجمان سیالکوٹ پولیس کے مطابق ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر سیالکوٹ جناب عمر سعید ملک صاحب کی خصوصی ہدایات پر جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے. اس سلسلہ میں SDPO سٹی سرکل رانا ندیم طارق کی سربراہی میں SHO تھانہ کوتوالی جہاں زیب خان نے نفری کے ساتھ جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے ڈکیتی اور چوری کی درجنوں وارداتوں میں ملوث 3 رکنی منا گینگ کو گرفتار کر لیا. گرفتار ملزمان میں گینگ کا ریکارڈ یافتہ سرگنا عمران عرف منا ولد محمد افضال, شہباز ولد حبیب کون پٹھان, رب نواز ولد محمد اسلم شامل ہیں. ملزمان نے دوران تفتیش شہر میں متعدد وارداتوں کا انکشاف کیا ہے. ملزمان کے قبضہ سے شہریوں سے چھینی گئی 5 موٹر سائیکلیں, 1,03,000 روپے نقدی, 7 موبائل فونز اور 1 پستول بھی برآمد کر لیا. ملزمان سے مزید تفتیش جاری ہے جن سے مزید برآمدگی عمل میں لائی جائے گی. DPO سیالکوٹ نے پولیس ٹیم میں موجود تمام افسران و ملازمان کو تعریفی سرٹیفکیٹ اور نقد انعام دینے کا اعلان کیا ہے اور ہدایت کی کہ عوام کے جان و مال کی حفاظت کو ہر صورت میں یقینی بنایا جائے. سہمن شریف میں صوفی بزرگ قلندر لال شہباز کی مزار پہ سندھ کی منفرد صوفیانہ روحانی تنظیم کی جانب سے 6,49,71,000 درود شریف, 5 قرآن کریم کے ختم شریف اور 7
دلائل الخیرات پڑھا کر لوگوں کی بھلائی اور سندھ کی بھلائی کے لیے دعائیں۔ انجمن غلامان قلندری کی جانب سے بابا سائیں احمد علی قریشی کیا سالانہ عرس مبارک میں سندھ سے ہزاروں کی تعداد میں عقیدت مند شریک۔ مذہبی انتہا پسندی اور فرقہ واریت کو مات دینے والی تنظیم میں 90% نوجوان بھی شریک۔ موجب بابا سائیں احمد علی قریشی رحمت اللہ علیہ کا سالانہ عرس مبارک اور سالانہ کروڑ درود پاک کا اجتماعی دعا کا پروگرام لال شہباز قلندر رحمت اللہ علیہ کے دربار میں انتہائی احترام کے ساتھ SOPs کے تحت منایا گیا، جس میں 6,49,71,000 درود شریف، 5 قرآن کریم کے ختم شریف اور 7 دلائل الخیرات کی اجتماعی دعا مانگی گئی، جس کے بعد اجتماعی دعا انجمن غلامان قلندر صوفیانی روحانی جماعت کے سربراہ سائیں سید غلام حیدر شاہ قلندری آف کنری شریف نے مانگی۔ اس موقع پر سندھ کے بہت سے علاقوں سے ہزاروں کی تعداد میں قلندری کارکنان نے شرکت کی۔ پروگرام کا باقاعدہ شروعات درگاہ پر چادر چڑھا کر کیا گیا، تلاوت کلام پاک اور نعت خوانی بھی کی گئی۔ اس موقع پر انجمن غلامان قلندر ویلفیئر کے سربراہ سائیں سید غلام حیدر شاہ قلندری نے روحانی خطاب بھی کیا۔ آخر میں تمام دوستوں کو لنگر بھی کھلایا گیا۔ فیروز والا سے خبر شامل کریں گے۔ وزیر زراعت پنجاب سید حسین جہانیہ گردیزی کی پیر مہر علی شاہ بارانی زرعی یونیورسٹی راولپنڈی کی سلور جوبلی تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت۔ اساتذہ کرام اور طلباء و طالبات کو یونیورسٹی کے 25 سال مکمل ہونے پر مبارکباد۔ تفصیلات کے مطابق وزیر زراعت پنجاب سید حسین جہانیہ گردیزی نے پیر مہر علی شاہ بارانی زرعی یونیورسٹی راولپنڈی کی سلور جوبلی تقریبات میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ وزیر زراعت پنجاب کی وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر قمر الزماں اساتذہ کرام اور طلباء و طالبات کو یونیورسٹی کے 25 سال مکمل ہونے پر مبارکباد پیش کی گئی۔ وزیر زراعت پنجاب سید حسین جہانیہ گردیزی نے تقریب سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ بارانی یونیورسٹی راولپنڈی میں زرعی تعلیم اور بارانی علاقوں میں زرعی تحقیق کے حوالے سے اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ بارانی یونیورسٹی نے ملک میں ہائیڈروپونک ٹیکنالوجی کو متعارف کرانے میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ یونیورسٹی فارمر آؤٹ ریچ پروگرام کے تحت بارانی یونیورسٹی کے طالب محکمہ زراعت پنجاب کے ساتھ مل کر گندم اور ربی 2021-22 کی فصلات کی پیداواری مہم میں شامل ہیں۔ بارانی یونیورسٹی راولپنڈی میں ہائی ویلیو کراپس کے منصوبہ سے علاقہ میں زرعی پیداوار میں اضافہ ہوگا۔ موجودہ حکومت زرعی شعبے کی بہتری کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ رخ کریں گے ملک وال کا، جہاں سے رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے نمائندہ اسلم جاوید۔ ملک وال میں آج ارشد پرویز سندھو کی رہائش گاہ پر بلدیاتی الیکشن کے بارے میں ایک تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ اس تقریب کا اہتمام ارشد پرویز سندھو نے اپنی رہائش گاہ پر کیا، جس کے مہمان خصوصی شہزاد خان نے خصوصی شرکت کی اور اپنی پارٹی الحاج قمر خان کی قیادت میں الیکشن مہم کا آغاز کیا۔ اس تقریب میں شریک چودھری اکبر کمبو اور گلزار قادری، سید حسنین شاہ، نصیر طاہر سیال اور امان اللہ اور راجہ جاوید مبشر اور دیگر لوگوں نے شرکت کی۔ اس موقع پر سینئر صحافی ارشد پرویز سندھو نے اپنے خیالات کا اظہار کیا اور بعد میں شہزاد خان نے اپنی پارٹی کا موقف بتایا۔ اس موقع پر خوب استقبال کیا گیا۔ معزز مہمان کا پھولوں کی پتیاں نچھاور کی گئیں اور ڈھول کی تھاپ پر استقبال کیا گیا۔ انہوں نے الیکشن لڑنا ہے اور انشاءاللہ ہمارا علاقہ جو ہے یہ سر سبز و شاداب ہوگا اور ہمارے علاقے کے لوگ جو خوشحال ہوں گے۔ ہر بندے کا کام شہزاد صاحب کریں گے اور انشاءاللہ ہماری امیدیں ان سے وابستہ ہے کہ یہ ہمارے علاقے کو روشن کریں گے اور انشاءاللہ جو الیکشن ہوا ہے اس میں بھی اللہ پاک نے ہم کو ملک وال نے ہر حوالے سے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے۔ یہ آپ بزرگوں، نوجوانوں، دوستوں کے تعاون سے ہی ہوا ہے، تو انشاءاللہ شہزاد خان صاحب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن جو ہے یہ کام ہی نہیں آتے ہمارے، تو جناب میں ارشد صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، انہوں نے شہزاد خان صاحب کو موقع دیا یہاں آنے کا۔ یہ ایک ملن ساری ہوتی ہے، محلے داری ہوتی ہے، شہر میں ایک ملن ساری ہوتی ہے، تو میں جناب خان صاحب کا اور ان کے ساتھ جو ان کو رفقا آئے ہیں، تشریف لائیں، ان کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے ہمارے چھوٹی سی محفل کو رونق رکھے۔ تو میں خان صاحب سے پھر گزارش کروں
माही परवरी के आलमी दिन के मौका पर महकमा फिशरीज सियालकोट के ज़ेर एहतमाम आगाही वॉक का एहतमाम किया गया। डिवीजनल ब्यूरो चीफ वहीद इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक माही परवरी के आलमी दिन के मौका पर निकाली गई वॉक की क़यादत असिस्टेंट डायरेक्टर फिशरीज ज़िला सियालकोट गुलाम कादिर ने की, जबकि आगाही वॉक में असिस्टेंट वार्डन फिशरीज सियालकोट मैडम साजिदा जमशेद, असिस्टेंट वार्डन फिशरीज राना तसव्वुर अली, असिस्टेंट वार्डन फिशरीज अहमद रजा, यूनुस अली, मिर्जा इकबाल बेग, तस्नीम अख्तर, मोहम्मद वहीद, राना तनवीर अली के अलावा महकमा फिशरीज सियालकोट के दीगर मुलाजमीन ने भी शिरकत की। आगाही वॉक असिस्टेंट डायरेक्टर फिशरीज जिला सियालकोट के ऑफिस से निशात पार्क से पेरिस रोड तक निकाली गई, जबकि वॉक में शुरका ने बैनर्स उठा रखे थे जिन पर फिशरीज की अफादियत के हवाले से तहरीर दर्ज थी। इस मौका पर असिस्टेंट डायरेक्टर फिशरीज सियालकोट गुलाम कादिर ने मीडिया से बातचीत करते हुए बताया कि रैली का मकसद अवामुन्नास में फ़िश फार्मिंग बतौर मुनाफा बख्श कारोबार और मछली की ग़िज़ाइयत से आगाह करना था। असिस्टेंट डायरेक्टर फिशरीज जिला सियालकोट गुलाम कादिर खान ने बताया, पहले देहाती इलाकों में मछली फार्म बनाकर मछली की नशनुमा की जाती थी, जबकि अब फ़िश फार्मिंग को जदीद खतूत पर इस्तेमाल किया गया है, जिनकी मदद से अब शहरी इलाकों में शहरी अपने घर या फिर अपने खाली प्लॉट्स में फ़िश फार्मिंग करके अच्छा और बेहतरीन रोज़गार चला सकते हैं। दूसरी तरफ हुकूमत शहरियों को लाखों रुपयों के कर्जे फराहम कर रही है। जो लोग शहरी इलाकों में अपने घर में या प्लॉट्स में फ़िश फार्मिंग करके मुस्तकबिल में अपना रोज़गार चलाना चाहते हैं, वो कर्ज आसानी से हासिल कर सकते हैं। उन्होंने मज़ीद बताया कि मछली खाने से इंसान को प्रोटीन हासिल होते हैं, जबकि महकमा फिशरीज बेरोज़गार अफराद के रोज़गार के लिए हर मुमकिन ताउन करने के लिए भी तैयार है। आज पूरी दुनिया में माही परवरी का आलमी दिन मनाया जा रहा है। पाकिस्तान में और ख़ास तौर पर सूबा पंजाब में जनाब डॉक्टर सिकंदर हयात डायरेक्टर जनरल फिशरीज पंजाब के विजन के तहत ज़िलाई सतह पर इस साल वर्ल्ड फिशरीज डे मनाया जा रहा है। इस डे का मकसद ये है कि हम आवाम में फिशरीज की अहमियत को उजागर करें दो तरह से। पहला इसमें पहलू ये है कि हम फ़िश को फिशरीज को एज ए बिज़नेस किस तरह अपनाएँ, मुनाफा बख्श कारोबार किस तरह अपनाएँ, इसके जो जदीद और मॉडर्न तरीके हैं फिशरीज के, उनको किस तरह हम जो है ना मुतारफ़ करें अवाम में। दूसरी बात यह है कि हम फ़िश को बतौर ग़िज़ाइयत हम कैसे अवाम में मुतारफ़ करवाएं। ये दो आज के मक़ासद हैं। और साथ ये भी बताना है कि हमारे बहुत से प्रोग्राम ऐसे चल रहे हैं जिनमें अवाम को माली मुआवनत भी दी जा रही है अगर वो फ़िश फार्मिंग की तरफ आते हैं। ख़ास तौर पर अभी जो हमारी झींगा फार्मिंग है, उसके लिए तो हम एक फार्मर को 12 लाख रुपए तक की इमदाद हम दे रहे हैं, और उसकी अभी तारीख भी पड़ी है, 6 दिसंबर तक हम दरख्वास्तें जमा कर रहे हैं। इसके साथ साथ केज फ़िश फार्मिंग एक ऐसी जदीद फ़िश फार्मिंग है, उस पर भी हम 80% सब्सिडी दे रहे हैं, माली मुआवनत दे रहे हैं, जिसमें आवाम जो है एक मरला जगह से 1 एकड़ जितनी पैदावार ले सकते हैं। इस तरह हमारे पास तिलापिया फ़िश फार्मिंग है, उससे हमारी पैदावार जो है 5 गुना ज़्यादा है आम फ़िश फार्मिंग के मुकाबले में। उसके बाद हम क्लेरियस बट्रेकस पे काम कर रहे हैं, पगेसियस पे काम कर रहे हैं। ये दो स्पीशीज़ जो हैं, ये तो इनकलाब बर्पा कर देंगी फ़िश फार्मिंग के अंदर। हमारी जो फ़िश फार्मिंग में फ़िश फार्मर की पैदावार है वो 10 गुना बढ़ सकती है अगर हम क्लेरियस बट्रेकस और पगेसियस को बतौर फ़िश फार्मिंग हम इस्तेमाल करें। हमारा फार्मर 10 से 15 लाख एकड़ से आराम से इस फ़िश फार्मिंग से कमा सकता है। तो आज की इस वाक़ का मकसद आवाम को ये मैसेज देना है कि फ़िश फार्मिंग अब रिवायती फ़िश फार्मिंग नहीं रही, ये मॉडर्न और जदीद हो गई है। और साथ ये बताना है कि ये एक प्रोटीन का बहुत अच्छा ज़रिया है। इसमें जो प्रोटीन है वो बाकी जो अवेलेबल गोश्त हैं जैसा कि मुर्गी है या बीफ है, उससे ये कहीं बेहतर है। सियालकोट में 6 साला शाह अब्दुल्ला को खेलते हुए उंगली पर ईंट लगने के बाद नेशनल अस्पताल लाया गया तो डॉक्टर्स को पैसों की लालच ने अंधा कर दिया। एक तरफ डॉक्टर्स ने गलत ट्रीटमेंट करके बच्चे की उंगली को ज़ाया कर दिया, तो दूसरी तरफ डॉक्टर्स ऑपरेशन थिएटर में जख्मी बच्चे को और अस्पताल में लवाहिकीन को धमकाते रहे। डिवीजनल ब्यूरो चीफ वहीद इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक 2 हफ्ते कबल इकट्ठे खेलते हुए बच्चों में से 6 साला शाह अब्दुल्ला खान को उंगली पर ईंट लगने से मामूली चोट लगी, जिस पर लवाहिकीन अरसलान खान बच्चे के इलाज मुआवजा के लिए सियालकोट के मारूफ हड्डी जोड़ नेशनल अस्पताल गए तो डॉक्टर्स ने एक्सरे कराने के लिए कहा।
एक्स रे के बाद डॉक्टर्स ने लवाहिकीन को कहा कि बच्चे की उंगली फ्रैक्चर हो चुकी है और अब बच्चे की उंगली का ऑपरेशन किया जाएगा। लवाहिकीन अरसलान खान ने बताया कि बच्चे को ऑपरेशन थिएटर लेकर जाने के चंद ही मिनटों बाद बच्चे की उंगली पर पट्टी बांधकर डॉक्टर्स कहने लगे कि ऑपरेशन हो चुका है और दोबारा चेकअप के लिए बच्चे को 1 हफ्ते के बाद अस्पताल लाया जाए। और जब 1 हफ्ते बाद दोबारा चेकअप के लिए गए तो लवाहिकीन को डॉक्टर हसन रिजवी ने कहा कि असल मामला क्या है। डॉक्टर हसन रिजवी ने बच्चे के लवाहिकीन से बदतमीजी करनी शुरू कर दी। लवाहिकीन के मुताबिक 1 घंटे बाद डॉक्टर मियां अजहर आए और कहने लगे कि बच्चे को कल दोबारा पट्टी करवाने के लिए लाया जाए। और जब लवाहिकीन को दोबारा चेकअप के लिए अस्पताल लाए तो डॉक्टर मियां अजहर ने कहा कि बच्चे की उंगली तो ख़राब हो चुकी है और अब बच्चे की उंगली काटनी पड़ेगी, जिससे बच्चे के लवाहिकीन बेहद परेशान हो गए। लवाहिकीन ने बताया कि इसी हवाले से जब डॉक्टर्स को बच्चे की उंगली की तस्वीर व्हाट्सएप पर भेजकर मशवरा किया गया तो दीगर डॉक्टर्स ने कहा कि मामूली सी चोट लगने से उंगली की ऐसी हालत नहीं होती, जबकि बच्चे की उंगली की ऐसी हालत डॉक्टर्स की गफलत की लापरवाही और गलत ट्रीटमेंट की वजह से हुई है। मुतासरा बच्चे की लवाहिकीन ने वज़ीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद समेत सेक्रेटरी हेल्थ और DC सियालकोट से मुतालबा किया कि इंसानी जिंदगियों से खेलने वाले ऐसे दरिंदे डॉक्टर्स और प्राइवेट अस्पतालों के खिलाफ कार्रवाई की जाए और इनका लाइसेंस भी कैंसिल किया जाए। ये डॉक्टर मियां अजहर साहब हैं, इनका हॉस्पिटल बिल्कुल सिविल हॉस्पिटल के सामने है, नेशनल हड्डी जोड़। क्योंकि जब वो प्रोफेसर और तगमा जात का जिक्र आता मेरे जहन में आया कि बड़े प्रोफेशनल और मुदब्बर किस्म के इंसान होंगे, दर्द दिल रखने वाले। हम इनके पास गए लेके बच्चे को, तो सबसे पहले जो फ़ीस का या पैसों का कोई इशू नहीं होता। जो बंदा पेशेंट परेशानी में आता है वो अपने मामलात करके आता है। वहाँ पे जाते ही जी पैसे पहले निकालें, फिर ये करें, ये फ़ीस दें, वो फ़ीस दें। खैर हमने सब कुछ किया, जो भी उधर उनकी फॉर्मेलिटीज़ वो पूरी की। उसके बाद उन्होंने मेरे बच्चे को ऑपरेशन थिएटर में ले गए। ऑपरेशन थिएटर में कोई आधा घंटा रखने के बाद उसके हाथ पे इस तरह से पट्टी कर दी कि जैसे वो बहुत बड़ा ज़ख़म है और बहुत गहरी चोट है। तो मियां अजहर साहब से मेरी मुलाकात हुई, उनको मैंने रेफरेंस भी दिया। तो उन्होंने मुझे कहा कि आप ऐसा करें, मंगल के दिन दोबारा आएँ, ये जुमेरात का वाक़या है, मैं क्लियर करता। खबर शामिल करते हैं रहीम यार खान से। हमारे नुमाइंदा सरदार जाम रब्बानवाज की रिपोर्ट के मुताबिक रहीम यार खान वापडा हाइड्रो यूनियन डिवीजनल चेयरमैन रियाजुल हुसनैन की क़यादत में वापडा हाइड्रो यूनियन का SE मलिक फरहान शब्बीर के खिलाफ सर्कल लेवल पर एहतजाज। तफसीलात के मुताबिक SE रहीम यार खान मलिक फरहान शब्बीर का मुलाजमीन के साथ मुसलसल नारवा सलूक, गालम गलोच, संगीन नताइज की धमकियों के खिलाफ लियाकतपुर डिवीजन से इजहारी यकजहती करते हुए जिला भर से वापडा यूनियन ने वापडा ऑफिस रहीम यार खान में यूनियन ओहदेदारों को सर्कल लेवल पर एहतजाज किया। तमाम मुलाजमीन ने रिकवरी रीडिंग मीटिंग से सब बंद कर दी। एहतजाजी मुजाहिरीन का कहना था कि 50% शॉर्टेज ऑफ स्टाफ की साथ मैपको रीजन में 2 बार टॉप करने के बावजूद SE का ये रवैया काबिल मजम्मत है। हर बंदा दिन रात 4 बंदों का काम कर रहा है, फिर भी अगर मुलाजमीन ने SE से गालियाँ खानी हैं तो वापडा हाइड्रो यूनियन ने एहतजाज करते हुए वज़ीर आज़म पाकिस्तान से अपील की कि SE रहीम यार खान मलिक फरहान के नारवा सलूक और बद तहजीबी की वजह से हम उनके साथ मजीद काम नहीं कर सकते। फौरी तौर पर उनका ट्रांसफ़र करके बाइखलाक और ईमानदार SE को रहीम यार खान तैनात किया जाए, वरना दफ्तरों की मुकम्मल तौर पर तालाबंदी करके एहतजाज जारी रखेंगे।